Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. This is Kamran Rabbani. Today our first online lecture we will discuss computer networks. Today our short questions. Question number 1, how client and server communicate with each other. क्योंकि students हम computer network के बारे में पढ़ रहे हैं तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि जो नेटवर्क और क्लाइंट होता है ये किस तरीके से एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करता है। मैंने पिछले भी अपने लेक्चर्स के अंदर बताया था कि कम्युनिकेशन का मतलब होता है डाटा को सेंड और रिसीव करना, तो ये होती है हमारी कम्युनिकेशन। लेकिन आज हम ये देखें कि जो सर्वर और क्लाइंट होता है वो किस तरीके से एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करता है। तो इसका जो हमने यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो डिस्क्रिप्शन देखनी है वो मैंने एक आंसर की सूरत में लिखा है, तो वो मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूं। अ सर्वर प्रोवाइड्स सर्विस एंड क्लाइंट गेट्स दैट सर्विस। इसका मतलब ये है कि जो क्लाइंट होता है वो एक खास किस्म की सर्विस जो है वो प्रोवाइड करता है क्लाइंट को, और क्लाइंट जो है वो उस सर्विस को जो है वो फिर इस्तेमाल करता है, और इस तरीके से हमारा जो सर्वर और क्लाइंट होता है उसका आपस में एक कम्युनिकेशन लिंक बन जाता है। इसमें होता क्या है, इफ वी वांट टू एक्सेस अ वेबसाइट, यानी अगर हम फॉर एग्जांपल इंटरनेट के ऊपर कोई एक वेबसाइट जो है वो सर्व कर रहे हैं या कोई वेबसाइट जो है वो सर्च करना चाहते हैं, वी गेट कंटेंट्स ऑन अवर स्क्रीन सर्व्ड बाय सर्वर। तो ये हमारे पास जो कंटेंट्स होते हैं उस वेबसाइट के वो कहाँ से शो हो रहे होते हैं। अब इसमें ये होता है कि जो हमारा कंप्यूटर है, यानी जिसके ऊपर हम वेबसाइट को शो करवाना चाहते हैं, जिसकी मदद से हम जो है वो उस वेबसाइट को सर्च करना चाहते हैं, तो हमारा जो कंप्यूटर होगा वो क्लाइंट होगा, और जहां से हम वो वेबसाइट देखना चाहते हैं या जो उस वेबसाइट के कंटेंट्स हैं वो हम देखना चाहते हैं, वो जो चीज प्रोवाइड करेगी वो हमारा सर्वर होगा। तो इस तरीके से जो हमारा क्लाइंट है वहां से हम कोई भी फॉर एग्जांपल एक वेबसाइट जो है वो सर्च करना चाहते हैं तो हम उसको वेबसाइट को लिखेंगे, और इस तरीके से जो सर्वर कंप्यूटर होगा, यानी वो कंप्यूटर जिसके अंदर तमाम तरह की इंफॉर्मेशन मौजूद होती है, जिसमें तमाम तरह की एप्लीकेशन मौजूद होती हैं, या एक इस तरह समझ लें कि जो हमें तमाम तरह के इंटरनेट जो है वो प्रोवाइड कर रहा होता है, तो वो जो सर्वर होगा वो क्या करेगा, उस वेबसाइट के कंटेंट्स को हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर शो कर देगा, यानी जो क्लाइंट कंप्यूटर होगा। द क्लाइंट कंप्यूटर सेंड रिक्वेस्ट टू सर्वर कंप्यूटर। जो क्लाइंट कंप्यूटर होता है, यानी हम घरों के अंदर या फॉर एग्जांपल ऑफिस के अंदर जो कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे हैं, जब उसको इंटरनेट के साथ कनेक्ट करेंगे तो वो कंप्यूटर इंटरनेट को जब एक्सेस कर रहा होगा तो हम क्या करेंगे कि फॉर एग्जांपल अगर किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करना चाहते हैं, किसी वेबसाइट को देखना चाहते हैं, या किसी भी इंफॉर्मेशन के बारे में हम जो है वो उसको जो है वो अगर अपनी स्क्रीन के ऊपर शो करवाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, उसको लिखेंगे अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, उसको सर्च करेंगे। यानी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर कि अपने क्लाइंट कंप्यूटर से सर्वर कंप्यूटर को एक रिक्वेस्ट सेंड कर रहे हैं। उस रिक्वेस्ट में ये होगा कि हमारा जो क्लाइंट कंप्यूटर होगा उसका सर्वर के साथ एक लिंक बनेगा, एक कम्युनिकेशन होगी, जिसमें हमारा क्लाइंट कंप्यूटर सर्वर को एक रिक्वेस्ट सेंड करेगा कि मुझे ये वाली चीज चाहिए। फिर सर्वर क्या करेगा, सर्वर then sends the applications, email, website, the server computer serve the client। यानी कोई भी वेबसाइट, कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी प्रोग्राम, कोई भी आपको जो है वो ईमेल अगर आपने किसी एक जगह से दूसरी जगह भेजनी है, तो ये अगर आपने काम करना है तो आप अपने कंप्यूटर से रिक्वेस्ट करते हैं सर्वर को, यानी बैकग्राउंड में जो काम चल रहा होता है वो हमारा क्लाइंट जो कंप्यूटर होता है जो हमारे सामने मौजूद होता है, जिसके ऊपर हम काम कर रहे होते हैं, वो सेंड करता है रिक्वेस्ट सर्वर को। सर्वर फिर क्या करता है, एप्लीकेशंस, ईमेल्स और वेबसाइट जो है वो हमारी स्क्रीन के ऊपर जो है वो ये तमाम तरह की जो चीजें हैं वो जो हमें रिक्वायर्ड होती हैं वो शो करता है। तो इस तरीके से हमारा जो सर्वर होता है और उसके बाद जो क्लाइंट होता है वो एक दूसरे के साथ जो है वो मिलकर काम करते हैं, या इस तरीके से इनकी आपस में कम्युनिकेशन होती है। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा, हाउ टेलीफोन एड्रेसिंग रिलेट विद नेटवर्क एड्रेसिंग। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ी एक इंफॉर्मेटिव चीज है ये। आपसे बाज़ औक़ात कोई पूछ भी लेता है कि हमारा जो घर के ऊपर घरों में इस्तेमाल होने वाले जो मोबाइल फ़ोन या फिर टेलीफोन है वो किस तरीके से जो है वो एक इंटरनेट से उसकी जो है वो मुशाबत है। इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि हमारा जो घरों के अंदर इस्तेमाल होने वाला टेलीफोन है, PTCL कनेक्शन है, वो किस तरीके से हम उसको रिलेट करते हैं एक इंटरनेट एड्रेस से या नेटवर्क एड्रेस से। पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको इंटरनेट प्रोटोकॉल, IP एड्रेस, उसके बारे में बताया था कि जब तक हमारे पास प्रोटोकॉल ना हो हम इंटरनेट को यूज नहीं कर सकते, हम इंटरनेट को एक्सेस नहीं कर सकते। बिल्कुल इसी तरह
جب تک ہمارے پاس اس ٹیلی فون کا ایک خاص نمبر نہ ہو تو ہم کسی دوسرے کے ساتھ بات چیت نہیں کر سکتے. تو اس میں وہ یہ کہتا ہے کہ سپوز یو وانٹ ٹو میک اے فون کال ٹو یور فرینڈ, یعنی آپ اگر کسی اپنے دوست کے ساتھ رابطہ کرنا چاہتے ہیں, اس کو کال کرتے ہیں. بیفور کالنگ یو نیڈ ٹو نو ایگزیکٹ ٹیلی فون ایڈریس, آپ کو کیا چاہیے, اس کا نمبر چاہیے. یعنی آپ نے اگر اپنے دوست سے رابطہ کرنا ہے, اس کو کال کرنی ہے, تو آپ اس کو کیا کریں گے, کال کرنے کے لیے اس کا آپ کو نمبر چاہیے ہوگا. اگر آپ کے پاس نمبر نہیں ہوگا تو آپ اس کو کال نہیں کر سکتے. بالکل اسی طرح وہ کہتا ہے دیٹ از دا نمبر آف یور فرینڈ آن دا انٹرنیٹ, دا ٹیلی فون نمبر کرسپونڈز ٹو این آئی پی ایڈریس. بالکل اسی طرح انٹرنیٹ کے اوپر جو آئی پی ایڈریس ہوتا ہے, انٹرنیٹ پروٹوکول ایڈریس جس کو کہتے ہیں, جس کا استعمال کرتے ہوئے آپ انٹرنیٹ کا ایکسیس کر سکتے ہیں, اسی طرح اس ٹیلی فون نمبر کی طرح آپ کا جو انٹرنیٹ کے اوپر انٹرنیٹ ایڈریس ہے, آئی پی ایڈریس ہے, اگر وہ نہ ہو تو آپ انٹرنیٹ کو جو ہے وہ ایکسیس نہیں کر سکتے. یعنی آپ کا جو کمپیوٹر ہے, کلائنٹ کمپیوٹر ہے, وہ اس سرور کے اوپر جو موجود تمام طرح کی انفارمیشن ہے یا جو انٹرنیٹ ہے اس کو ایکسیس نہیں کر پائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ جو ہمارا ٹیلی فون نمبر ہوتا ہے وہ کہتا ہے لائک اے ٹیلی فون نمبر آل آئی پی ایڈریس آر یونیک, کیونکہ ہر ایک ٹیلی فون کا نمبر ایک ہی ہوتا ہے, وہ ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ ایک گھر کے اندر ایک ٹیلی فون نمبر استعمال ہو رہا ہے تو دوسرے گھر میں بھی وہ سیم ہی ہوگا. نو, all computers on the internet have a unique ID. unique ID کا مطلب یہ ہے کہ ہر ایک ٹیلی فون کا جس طرح مختلف نمبر ہے, اسی طرح ہمارا انٹرنیٹ کے اوپر جو کمپیوٹرز اس کے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں اس سرور کے ساتھ, ان کے تمام کمپیوٹرز کے یونیک یعنی ڈیفرنٹ آئی ڈیز ہیں. تو اس طریقے سے ہمارا جو ٹیلی فون نمبر ہوتا ہے اس کو ریلیٹ کیا جاتا ہے آئی پی ایڈریس کے ساتھ. جو تیسرا کوشچن ہے اسٹوڈنٹ, بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے, وہ ہمارے اس دوسرے کوشچن سے ریلیٹ کرتا ہے, اس سے کرسپونڈ کرتا ہے کہ جو اسٹیٹک آئی پی ہوتی ہے اور ڈائنامک آئی پی ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے. یعنی آج میں اس کو آپ کا ڈفرنس بتاؤں گا کہ وہ کیا ہوتا ہے. واٹ از ڈفرنس بٹوین اسٹیٹک آئی پی اینڈ ڈائنامک آئی پی, کہ اسٹیٹک آئی پی اور ڈائنامک آئی پی میں فرق کیا ہوتا ہے. اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اسٹیٹک اور ڈائنامک میں فرق کیا ہے. اسٹیٹک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ایک ٹائم میں, یا پھر یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کسی کمپیوٹر کو, کسی ٹیلی فون کو ایک کوئی نمبر جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں, کسی یوزر کو ایک نمبر پرووائڈ کرتے ہیں, تو وہ اسی نمبر کا استعمال کرتے ہوئے کسی دوسرے کے ساتھ رابطہ کرتا ہے یا پھر کوئی اس سے رابطہ کرتا ہے. یا اس طرح آپ کا جو کمپیوٹر ہوتا ہے وہ انٹرنیٹ کے اوپر جو ہے وہ خاص قسم کا یونیک آئی ڈی استعمال کر کے اس کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے. تو اگر وہ نمبر سیم رہے وہ تو اسٹیٹک ہے, اور اگر وہ ایچ ٹائم چینج ہوتا رہے تو وہ ہمارا ڈائنامک کہلائے گا. تو وہ یہ کہتا ہے if IP address of a device, کسی بھی ڈیوائس کا یعنی کمپیوٹر کا اگر IP ایڈریس is fixed in a network, یعنی نیٹ ورک جہاں پر بہت سارے کمپیوٹر جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہیں, ایک نیٹ ورک کے اندر اگر IP ایڈریس جو ہے وہ ایک رہتا ہے, it is called static IP. اس کو کیا کہیں گے, static IP کہیں گے. otherwise if each time new connection made on new IP is assigned, یعنی اگر کوئی نئی IP جو ہے وہ دیا جاتا ہے, نیا پروٹوکول دیا جاتا ہے کسی ڈیوائس کو, it assigned is called dynamic IP. تو اس کو ہم یہ کہیں گے کہ یہ ہماری ڈائنامک آئی پی ہوگی. اس میں ہمارا یہ ہوگا کہ ہم اسٹیٹک آئی پی اور ڈائنامک آئی پی کو صحیح طریقے سے جو ہے وہ دیکھیں گے کہ یہ کیا ہوتی ہے.